क्या आप भी देश और दुनिया की खबरों से रह जाते हैं बेखबर? तो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे HT News चैनल को और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा। मोहम्मद भाई मोहम्मद अली को कॉल था और अंदर साहब से ज्यादा साहब भी दो दो मिनट आप उनसे बात फरमाएंगे। पहले मादर मोहतरम मेराज हुसैन साहब से की और जनाब रियाज हुसैन फती गोली साहब जो मेरे बरादर मोहतरम हैं उनकी माँ हमें हर इलेक्शन में आप लोग भी जानते हैं अंजुमन लंदारी हुसैनी की जानिब से हर इलेक्शन में एक मीटिंग करता हूँ। इस जमन में ये बैरिस्टर सदर मोहतरम बैरिस्टर असदुद्दीन रवीश साहब सदर कुंद मीटिंग मुनद करता हूँ और आप तमाम से गुजारिश है कि 30 नवंबर को आप लोग चाहते हैं आप अपने जीवन की जारी से बाकी सत्यावस्तुनी उम्मीदवार के आयोजन भी करते हैं और इलेक्शन के दिन अमली जामा कोई बोल आते हैं और तमाम लोगों को बस तरीफ भी देते हैं। मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। साथ ही साथ इस बार भी मैं उम्मीद करता हूँ कि आपके मेरे सदर रकीबी साहब हैं जिस तरह इस बार जनाब जाफर से मेरा साहब को आपके दरमियान में यहाँ के उम्मीदवार बनाकर भेजा है। हम तमाम जनाब जाफर से मेरा साहब से को भी पहले से वाते हैं। हमने खुद ही मुझे भी मौका साहब क्यादत में जो मौका मिला कि मैं जाफर से मेरा साहब के साथ उनकी सरपरस्ती में उनकी हमेशा रहनुमाई में जो है 2009 से आज इस के सिपाही के जैसा काम कर रहा हूँ। एक कॉम्पिटिटर था जब जाकर उसने मेरा साथ और मुझे उम्मीद याद है कि 2009 में हीरा मेहरा का जब आगाज हुआ अलहमदुल्ला हम तमाम सदर मोहतरम नकीब असदुद्दीन ओवैसी साहब और जनाब हबीब अकबरुद्दीन ओवैसी साहब की क्यादत में हया में अदा के लिए जबरदस्त काम का आगाज किए और अलहमदुल्ला ये सिलसिला वहाँ से जारी और सारी है और आज भी अलहमदुल्ला चल रहा है। इंशाअल्लाह ताला आगे भी ये कायम कायम रहेगा। मैं बस यही कहना चाहूँगा कि आप तमाम हमेशा की तरह इस साल में इस वक्त भी अपने एमपी वोट का इस्तेमाल बोली मर्जी से बिहारी के हक में कीजिए। 30 नवंबर के दिन जाफरपुरे में जो IVM मशीन है जैसा कि हम जलसों में बार बार बता रहे हैं कि नंबर 1
کہ پوزیشن ہے اس کے اوپر جناب جعفر حسین میرا صاحب کا نام ہے اور بازو کے نشان بٹن ہے تو بٹن کے نشان پر مہر لگا کر اس کو کامیاب کی شکریہ کرا. السلام علیکم, میں سید علی عباس صدر انجمن علمدار حسینی, آج ہماری انجمن علمدار حسینی حیدرآباد الہند کی جانب سے حلقے یا خود پورا میں بارگاہ شہزادی امیر کلثوم کی بارگاہ میں جناب حلقے یا خود پورے کے کانٹیسٹڈ ایم ایل اے جناب میرا جعفر حسین میرا صاحب کے لیے گروپ میٹنگ منعقد کیا تھا اور ماشاءاللہ کافی تعداد میں سامعین حضرات تشریف فرما تھے اور ہم میں اور میری انجمن کے شرکاء نے تمام سامعین سے گزارش کری کہ وہ 30 نومبر کو صبح کی اولین ساتوں سے مجلس اتحاد المسلمین کے حق میں خیر آئیدہی سے زیادہ تعداد میں استفادہ کریں, اور جناب جعفر حسین معراج صاحب اور بالخصوص حبیب ملت جناب اکبر الدین اویسی صاحب اور دیگر ایم ایل اے کے لیے جو کانٹیسٹ کریں, تمام نو کانسٹیچوئنسی کے ایم ایل اے حضرات کے لیے آپ لوگ زیادہ سے زیادہ تعداد میں جہاں جہاں شرکاء انجمن علمدار حسینی سے کے رشتہ دار دوست احباب تشریف فرما ہوتے ہیں وہ لوگ ہر ایریا میں حق رائے دہی سے استفادہ حاصل کریں, مجلس اتحاد المسلمین کے حق میں اور ہر ایم ایل اے کو جا کر ووٹ ڈالیں زیادہ سے زیادہ تعداد میں, اور آپ لوگ سے گزارش یہ ہے کہ آپ لوگ ووٹنگ کا پرسنٹیج زیادہ کریں تاکہ جو حضرات کانٹیسٹ کر رہے ہیں ایم ایل اے کے لیے ان لوگ کافی زیادہ اکثریت سے کامیاب ہوئیں گے انشاءاللہ تمام کینڈیڈیٹس, مگر ہماری خواہش یہ ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں حق رائے دہی سے استفادہ کر کے بھاری اکثریت سے کامیاب کرے, اور نقیب ملت صدر محترم بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب رکن پارلیمنٹ کے ہاتھ مضبوط کریں. شکریہ, السلام علیکم, خدا حافظ.